भोपाल भारत की रियासत मध्य प्रदेश का दारुल हुकूमत है। भोपाल शहर को झीलों और मसाजिद का शहर भी कहा जाता है। यहाँ की मारूफ मस्जिद ताजुल मसाजिद को बहुत ही खूबसूरत और एशिया की बड़ी मसाजिद में से एक माना जाता है। 68 बरस कबल इसी मस्जिद यानी ताजुल मसाजिद से रोजा इज्तिमा का आगाज किया गया था। जब सन 1947 में ये इज्तिमा शुरू किया गया था तो इसकी हैसियत मकामी थी और इसमें कुल 14 अफराद ने शिरकत की थी, जबकि अब ये इज्तिमा आलमी तबलीगी भोपाल इज्तिमा के नाम से मशहूर है, जिसमें लाखों की तादाद में फर्जंदान तौहीद हर साल शिरकत करते हैं। सन 2001 तक इज्तिमा का इनेकाद ताजुल मसाजिद ही में किया जाता था, लेकिन जब इज्तिमा में फर्जंदान तौहीद की तादाद लाखों में पहुंच गई और एशिया की बड़ी मस्जिद ताजुल मसाजिद का दामन तंग पड़ने लगा, तो आलमी इज्तिमा को भोपाल शहर के मुज़ाफ़ात में मुंतकिल कर दिया गया। अब इस इज्तिमा का इनेकाद तसलसल के साथ इसी मकाम पर होता है। भोपाल के 3 रोजा आलमी तबलीगी इज्तिमा की तैयारियां 2 माह कबल ही शुरू कर दी जाती है। ये इज्तिमागाह 35 एकड़ इलाके पर मुहित है और मजीद 25 एकड़ अराजी क़याम ताम के लिए मुख्तस की जाती है। इसके अलावा बैरूनी ममालिक की 1000 से ज्यादा जमातों के लिए पानी और बैतुल खलाओं की सहूलत के लिए खुसूसी खैमे नस्ब किए जाते हैं। आलमी इज्तिमा में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक अमेरिका, रूस, मराकश, श्रीलंका, यमन, मलेशिया, फ्रांस, फिजी, इंडोनेशिया, जनूबी अफ्रीका, घाना और इसके अलावा बहुत से दूसरे ममालिक की जमातें शरीक होती हैं। आलमी तबलीगी इज्तिमा में मुल्क व बैरून मुल्क से 15 लाख से जायद फर्जंदान तौहीद शिरकत करते हैं। आलमी इज्तिमा में जमातों की बड़ी तादाद को देखते हुए हर साल इसके दायरे को और मजीद वसी कर दिया जाता है। आमतौर पर किसी भी इज्तिमा के इनेकाद के लिए बड़े सरमाए की जरूरत होती है और लोग इसको लेकर बहुत परेशान होते हैं, लेकिन भोपाल के आलमी इज्तिमा की खास बात यह है कि इसके लिए कभी किसी से कोई चंदा नहीं लिया जाता। यहाँ पर तमाम लोग रजाकाराना तौर पर अपनी खिदमत सरअंजाम देते हैं। इज्तिमा का मकसद अल्लाह के पैगाम को अल्लाह के बंदों तक पहुँचाना है। पहले ये इज्तिमा दिसंबर के महीने में होता था, लेकिन अब हर साल आलमी तबलीगी इज्तिमा का इनेकाद नवंबर के महीने में होता है। लेकिन इससे कबल ही शहर में जमातों के आने का सिलसिला शुरू हो जाता है। जमातों को शहर की मसाजिद में रखा जाता है। यहाँ से उन्हें 25 नवंबर को इज्तिमा गाह मुंतकिल कर दिया जाता है। इज्तिमा का आगाज इतवार के दिन फजर की नमाज से होता है, जिसके बाद बयानात का सिलसिला पीर को जोहर तक जारी रहता है। इज्तिमा का इख्तिताम पीर को इज्तिमाई दुआ के साथ होता है, जबकि इस इज्तिमा में 300 से जायद इज्तिमाई निकाह भी पढ़ाए जाते हैं। इंतजामिया की तरफ से इज्तिमा के दौरान खुसूसी इंतजामात किए जाते हैं और सिक्योरिटी के लिए तकरीबन 1000 पुलिस एहलकारों को लगाया जाता है। इसके साथ ही इज्तिमा की साइट पर 30 एकड़ से ज्यादा इलाके में जहां खैमे लगाए जाते हैं, वहीं 40 एकड़ से ज्यादा इलाके में पार्किंग और 50 एकड़ में फूड जोन का बंदोबस्त किया जाता है। भोपाल रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर जमातों के इस्तेकबाल और उनके इज्तिमा गाह तक पहुंचने का खास इंतजाम किया जाता है। 5000 रजाकारों के साथ 3000 पुलिस एहलकारों को तैनात किया जाता है। इज्तिमा का मकसद क्या है और इसमें क्या खास होता है, इस पर बाहर से आने वाली जमातों ने कहा कि कुल आलम में कलिमा तय्यबा के शरीक तमाम मुसलमान एक है। इस्लाम की नजर में किसी का मर्तबा न तो माल और दौलत से आला है और न किसी जात और नस्ल की वजह से कोई अफजल है। अगर किसी का मर्तबा आला व अफजल है तो वो उसकी नेक आमाली और उसकी दीन से मोहब्बत और उस पर अमल की बदौलत है। उन्होंने कहा
کہ یہاں پر سب لوگ 3 دن ساتھ رہتے ہیں، انہیں ایک دوسرے کے بارے میں جاننے سمجھنے کا موقع ملتا ہے، دین اور دنیا کے مسائل پر گفتگو ہوتی ہے۔ تبلیغی اکابرین اجتماع سے خطاب میں لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف آنے کی دعوت دیتے۔ توبہ کی ہم نے شرک سے، کفر سے، بدعت سے، پرایا مال ناحق کھانے سے، ناحق کے خون سے، جھوٹ سے، سود سے۔ یہ کا مقصد صرف ذاتی طور پر کسی چیز پر فارغ ہو جانا نہیں، اس شریعت کا مقصد ہے پورا دین پورے عالم میں نقل و حرکت کے ذریعے زندہ ہو، یہ اصل خروج کا مقصد۔ اور اپنی زندگیاں دین کے مطابق گزارنے کی تلقین اور مسلمانوں اور دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ امن اور بھائی چارے سے رہنے اور اچھا سلوک کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ بحیثیت اللہ کے نبی کا امتی ہونے، تبلیغی جماعت نہیں، بحیثیت اللہ کے نبی کا امتی ہونے کے اللہ نے میرے جان و مال کو جنت کے بدلے میں خریدا ہے اور میں پورے عالم کا ذمہ دار ہوں۔ اپنی ذات سے لے کر پوری دنیا میں قیامت تک کے لیے اللہ کے دین کو زندہ کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ علماء دین نے اپنے بیان میں ایمان کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے اور علم کے حصول پر زور دیا۔ علماء دین کا ماننا ہے کہ جب انسان خدمت خلق کے جذبے سے اپنا سب کچھ اللہ کے راہ میں قربان کر کے گھر سے نکلتا ہے تو اس سے نہ صرف اس کی زندگی میں انقلاب آتا ہے بلکہ معاشرے کی بھی اصلاح ہوتی ہے۔ مدھیہ پردیش کی حکومت اس موقع پر اجتماع کی سیکیورٹی، ٹریفک کی روانی اور پارکنگ، بجلی اور پانی کی دستیابی کے لیے انتظامات کرتی ہے۔ اس موقع پر بیانات کے مختلف زبانوں میں تراجم کیے جاتے ہیں۔ اجتماع کے آخری دن لوگوں کی بہت بڑی تعداد بطور خاص اجتماع میں شریک ہوتی ہے اور اس دن انسانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر دکھائی دیتا ہے۔ قریبی رہائش پذیر لوگ اپنے گھروں اور ان کی چھتوں، دفاتر، دکانوں، سڑک اور یہاں تک کہ درختوں پر چڑھ کر دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ اے اللہ امت کو اس دعوت سے محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، یا اللہ امت کے قلوب میں دین کے ملنے کا غم پیدا فرما، اے اللہ امت میں اس دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر، اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، یا اللہ ہدایت کی طلب امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ ایک فرد امت کی صلاحیتوں کو اے اللہ اپنی کی محنت کے لیے قبول فرما، اے اللہ اس نقل و حرکت کو ساری انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ ہم تجھ سے تیرے ایک ایک بندے کے جہنم سے بچ کر جنت کی طرف آنے کی درخواست کرتے ہیں۔ یا اللہ اس اجتماع کو پورے عالم کے لیے اے اللہ اثر انداز فرما اور اے اللہ پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما۔ اس موقع پر ہزاروں لوگ 3 دن، 40 دن، 4 مہینے اور سال کے لیے اللہ کی راہ میں نکلنے کا عزم کرتے ہیں۔ 200 سے زائد جماعتیں اس اجتماع سے ملک کے طول و عرض اور بیرون ملک روانہ کی جاتی ہیں۔ مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ اور دیگر حکومتی ارکان بین الاقوامی بھوپال اجتماع کے مقام کا دورہ کرتے ہیں، انتظامات کا جائزہ لیتے اور مختلف مذہبی سربراہوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں۔ حال ہی میں بھوپال میں واقع سرکاری دفاتر اور اداروں میں کام کرنے والے مسلمانوں کے لیے مدھیہ پردیش کی حکومت نے اجتماع کے آخری روز اجتماعی دعا میں شرکت کرنے کے لیے نصف تعطیل کا اعلان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان داعیان اسلام کی کاوش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔
میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کا اپنا میسج ٹی وی۔